डोरे, मुमकिन है तुम्हारी बेटी को तलाश कर ले, मगर वो उसे खामोश नहीं कर सकता। मैं कर सकता हूँ। मैं इस तरह की बातें नहीं सुन सकता। शर्मैन को महसूस हुआ जैसे उसका जिस्म पसीने में भीग रहा है। यकीनन तुम्हारा वो मतलब नहीं होगा जो तुम्हारी बातों से जाहिर हो रहा है। तो फिर इस प्रॉब्लम का कोई दूसरा हल क्या है? हरमैन बोला। कोई एक भी हल हो तो बताओ। मान लिया जिरलैंड तुम्हारी बेटी और इन फिल्मों को तुम्हारे हवाले कर देगा, फिर उसके बाद? शर्मैन के पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं था। वो खामोश सर झुकाए बैठा रहा। क्या तुम एक बदकिरदार गुमराह लड़की को अपने और व्हाइट हाउस के दरमियान आने दोगे? हरमैन ने अपनी बात जारी रखी। माजी में तुमने उससे जो सलूक किया है, उसकी वजह से वो हर मुमकिन तरीके से तुम्हें सदर बनने से रोकेगी, और अगर उसे इजाजत दी गई तो वह ऐसा कर भी सकती है। इन फिल्मों की कोई हैसियत नहीं, उन्हें हासिल करके ज़ाय किया जा सकता है, लेकिन असल में जिसे ख़त्म करने की ज़रूरत है वो लड़की है। बाहर लाउड स्पीकर पर ऐलान किया गया कि फ्लाइट नंबर 025 के मुसाफिर अब गेट नंबर 10 जा सकते हैं। शर्मैन जल्दी से उठा। मुझे जाना होगा, उसने हरमैन की तरफ देखते हुए कहा, और फिर मुंह फेर कर बोला, मुझे यकीन है कि मैं इस मामले को तुम्हारे हाथों में छोड़ सकता हूँ। मगर हरमैन इतनी आसानी से पीछा छोड़ने वाला नहीं था। वो दो टोक जवाब सुनना चाहता था। मैं अपनी रवानगी मुलतवी कर रहा हूँ, उसने कहा। जॉर्ज पंजुम होटल में ठहरूंगा। जब तुम घर पहुंचो तो डोरे को फोन करके मालूम करना कि हालात क्या हैं, फिर मुझे फोन करना, समझ गए? शर्मैन ने असबाक में सर हिलाया और दरवाजे की तरफ चला। 1 मिनट, हरमैन ने आवाज दी। तो मैं ये समझूं कि मैं तुम्हारी बेटी को रास्ते से हटाने का इंतजाम कर सकता हूँ? शर्मैन ने रुमाल से अपने चेहरे का पसीना खुश्क किया और बोला, मुझे मैरी से बात करनी होगी, लेकिन अगर तुम समझते हो कि इसके अलावा कोई दूसरा चारा नहीं है तो मैं उसे तुम पर छोड़ता हूँ। क्लेन हमेशा। वो कहते कहते रुक गया। अब मुझे चलना चाहिए। डिमार्टन बिस्तर पर लेटी फटी फटी आंखों से लॉबरे की बातें सुन रही थी। पहले उसने सोचा कि वो मजाक कर रहा है, मगर अब उसे यकीन हो गया कि वो बेहद संजीदा है। लॉबरे रूसियों का एजेंट है। डिमार्टन के दिल में बचपन से रूसियों की दहशत बैठी हुई थी। उसने जेम्स बॉन्ड की तमाम फिल्में देखी थीं। सियासी जासूसी का किरदार उसके लिए बड़ी कशिश रखता था, लेकिन अब जबकि लॉबरे ने उसे बताया कि वो रूसी एजेंट बनने पर मजबूर है, तो उसके जिस्म में खौफ की सर्द लहर उतर गई। मैं कुछ नहीं करूंगी, उसने कहा। अपना सामान लो और मेरे कमरे से निकल जाओ इसी वक्त। बकवास बंद करो, लॉबरे ने तेजी से कहा। तुम्हें वही करना होगा जो मैं कहूंगा, और इसके लिए तुम खुद जिम्मेदार हो, क्योंकि तुम मर्दों की भूखी हो। अगर तुम जिरलैंड पर न मरती तो इस झगड़े में न फंसती। जिरलैंड? डी मार्टन चौकी। उसका इस बात से क्या ताल्लुक? वो भी मेरी तरह एक एजेंट है। तुम आज रात उससे मिलोगी। हम जानना चाहते हैं कि वो किस चक्कर में है, और ये बात तुम मालूम करोगी। तब फिर मैं उससे नहीं मिलूंगी। अगर वो एजेंट है तो मेरा उससे भी कोई वास्ता नहीं। तुम अपना सामान उठाओ और चले जाओ। मेरे बॉस ने फैसला किया है कि तुम हमारे लिए काम करोगी, वरना। वरना क्या? डी मार्टन की आवाज़ कांप रही थी। उनके पास एक खास तरकीब है जिसे उन औरतों पर आजमाया जाता है जो ताउन करने से इनकार कर देती हैं। तुम भाग भी नहीं सकती। जहाँ जाओगी वो तलाश कर लेंगे। अमूमन वो दो काम करते हैं। मिसाल के तौर पर तुम किसी सड़क पर जा रही हो, अचानक कोई आदमी नमूदार होगा। उसके पास तेज़ाब से भरी स्प्रे गन होगी। तेज़ाब तुम्हारे चेहरे पर छिड़का जाएगा और तुम्हारे चेहरे से खाल और गोश्त इस तरह गल गल कर गिरेगा जैसे तुम संतरे के छिलके अलग करती हो। दूसरा तरीका यह है कि वो तुम्हें पकड़कर कार में डालें और किसी मकान में ले जाएं जहां तुम्हारे साथ मुख्तलिफ हरकतें की जाएं। मुझे मालूम नहीं वो क्या करते हैं, क्योंकि कभी मैंने पूछने की ज़रूरत नहीं समझी, मगर इस सुलूक के बाद लड़कियां कभी ठीक से चल नहीं सकती। मैंने सुना है लड़कियां इस सुलूक के मुकाबले में तेज़ाब को तरजीह देती हैं। मैं यकीन नहीं कर सकती। डी मार्टन की आवाज़ कांप गई। तुम मुझे खौफजदा करने की कोशिश कर रहे हो। मैं तुम्हें खौफजदा नहीं कर रहा हूँ। लॉबरे खड़ा हो गया। मुझे तुम्हारी हालत पर अफसोस है। तुमने एक कांटा निगल लिया है जो अब बाहर नहीं आ सकता। तुम रेस्टोरेंट जाओगी और जिरलैंड से मिलोगी। मालूम करोगी कि वो क्या करना चाहता है। अगर नहीं मालूम कर सकी तो तुम्हारे साथ वही कुछ होगा जो बता चुका हूँ। अब तुम्हें कोई नहीं बचा सकता। लॉबरे कमरे से निकलकर तेजी से सीढ़ियां तय करने लगा।
जिरलैंड ने आहिस्ता से लेविस के ऑफिस का दरवाज़ा खोला। लेविस इस वक्त डोरे के ऑफिस में जाने वाली थी। तुम फिर आ गए, उसने कुछ मुस्कुराते हुए कहा और दरवाज़ा खुला छोड़कर डोरे के ऑफिस में कदम रखा। जिरलैंड आया है सर, उसे अंदर भेज दो, डोरे ने जवाब दिया। जिरलैंड ने ऑफिस में दाखिल होते हुए लेविस को आंख मारी और बोला, क्या मेरा एक काम करोगी? ज़रा गॉर्मिच में अल्पेनहोफ होटल से फ़ोन पर बात करा दो। लेविस ने डोरे की तरफ देखा, जिसने इस्बात में सर हिला दिया। ज़रूर, अभी फ़ोन करती हूँ, लेविस ने जवाब दिया और बाहर चली गई। जिरलैंड ने कुर्सी पर बैठते हुए हिस्ब आदत डोरे का सिगरेट उठाकर सुलगाया। मुझे कुछ मालूमात मिली हैं, तुमसे चेक करने आया हूँ, उसने कहा। तुम बैन वॉर तंजीम के बारे में क्या जानते हो? ये एक सियासी गिरोह है, तकरीबन 5,000 मेंबर होंगे, जिनमें ज़्यादातर नौजवान हैं। उनका हेडक्वार्टर लेफ्ट बैंक के इलाके में एक तहखाने में कायम है। बज़ाहिर बेज़रर से हैं, कभी कभी पत्थरबाजी करते हैं, सड़कों पर टायर जलाते हैं, दीवारों पर नारे लिखते हैं, महज हुल्लड़बाजी से काम लेने के लिए। उनका रुझान तशद्दुद की जानिब नहीं है। शर्वैन की बेटी क्लेन उसकी मेंबर है, जिरलैंड ने कहा, और फिर जो बातें उसे मालूम हुई थीं मुख्तसर बताईं। ऐसा मालूम होता है कि रोनाल्ड और गिलेन गॉर्मिच चले गए हैं। मैं कल सुबह 7:50 की फ़्लाइट से म्यूनिख जाऊंगा और वहां से एक कार किराए पर लेकर गॉर्मिच रवाना हो जाऊंगा। मुमकिन है लड़की हाथ आ जाए, मगर वो मिल जाए तो उसका क्या करूं? उसे आमादा करना कि वो तुम्हें बाकी 3 फिल्में दे दे और तुम्हारे साथ पेरिस आ जाए। तुम उसे मेरे पास लाओगे, फिर मैं उसे उसके घर भेजने का इंतज़ाम कर दूंगा। फर्ज करो वो इनकार कर दे, तब? कि तुम्हारे काम का हिस्सा है। तुम उसे आमादा करने के लिए मुनासिब रकम की पेशकश भी कर सकते हो। अगर वो फिल्में और बेटी शर्मैन को वापस मिल जाए तो उसे रकम की परवाह नहीं होगी। क्या शर्मैन के तंग दिमाग में ये ख्याल भी आया कि मुमकिन है गिलैन को उसकी दौलत की रत्ती बराबर परवाह ना हो? अपने मुस्तकबिल के सदर के बारे में बात करने का ये लहजा मुनासिब नहीं है, डोरे ने कहा। क्या तुम्हें इसका अंदाज़ा नहीं है कि ये एक कौमी इमरजेंसी का मामला है? क्या बात करते हो? जिरलैंड हंसने लगा। ये शर्मैन की इमरजेंसी है। अमरीकी कौम बआसानी दूसरा सदर तलाश कर लेगी। फर्ज करो गिलैन को रकम से दिलचस्पी ना हो। दुनिया में अब भी कुछ लोग हैं जिन्हें दौलत की परवाह नहीं है ना? अजीब बात। बहरहाल ऐसा हो तो क्या तुम मुझे ये इजाज़त देते हो कि मैं उसे अगवा कर लाऊं? तुम्हें उस लड़की और इन फिल्मों को लाने के लिए $20,000 दे रहा हूँ, डोरे ने जवाब दिया। तुम क्या तरीका इख्तियार करते हो, इससे मुझे कोई गरज नहीं, बस उन्हें ले आओ। दरवाजे पर दस्तक दी गई। लेविस ने झांक कर देखा। अल्पेनहोफ होटल लाइन पर मौजूद है, उसने बताया। जिरलैंड ने डोरे की मेज़ पर रखे फ़ोन का रिसीवर उठा लिया। इस्तकबालिया काउंटर से बात कराओ, उसने रिसीवर में कहा और चंद सेकंड बाद बोला, क्या मिस्टर रोनाल्ड तुम्हारे होटल में ठहरे हैं? नहीं शुक्रिया, मैं सिर्फ ये जानना चाहता था कि वो अभी होटल में ही क़याम पज़ीर हैं। क्या तुम कल के लिए मेरे लिए एक कमरा रिजर्व कर सकते हो? कम से कम 3-4 दिन के लिए। मेरा नाम जिरलैंड है। बहुत खूब, शुक्रिया। उसने रिसीवर रख दिया। वो अभी होटल में है, उसने डोरे को बताया, और मेरा ख्याल है उसके साथ गिलैन भी होगी। तुम आज रात नहीं जा सकते? नहीं, जिरलैंड को डिमार्टन से मिलने का वादा याद आया। अलबत्ता कल सुबह मैं पहली फ़्लाइट लूँगा, 9:15 बजे म्यूनिख पहुँच जाऊँगा। हर्ट्ज़ कंपनी से एक कार किराए पर लेकर 11:30 बजे तक गॉर्मिच पहुँच जाऊँगा। अपनी सेक्रेटरी से कहकर मेरे लिए 7:50 की फ़्लाइट पर एक सीट बुक करा दो। ज़रूर, डोरे ने जवाब दिया। मुझे इत्तला देते रहना और ज़रा मोहतात रहना। हाँ, एक बात और, आजकल मिल्क पेरिस में है। अच्छा? जिरलैंड को हैरत हुई। मेरा ख्याल था वो मॉस्को में होगा। वो पेरिस में है, मगर गालिबन किसी कोने में खड़ा कर दिया गया होगा, डोरे बोला। लेकिन अगर कोविस्की शर्मैन के लिए वाकई मुश्किलात खड़ी करना चाहेगा तो मिल्क को उसके पीछे लगा देगा। ऐसा हुआ तो मेरी मुश्किलात भी बढ़ जाएंगी। जिरलैंड खड़ा हो गया। तो फिर अब मैं चलता हूँ। जिरलैंड ने टैक्सी पकड़ी और स्लेट के स्टूडियो पहुंचा। उसने जो 2 गार्ड स्लेट की हिफाजत के लिए मुतय्यन कर दिए थे, वो अपनी ड्यूटी दे रहे थे। वहां से अपनी कार ली और अपने अपार्टमेंट वापस चल दिया। घर पहुंचकर चेज गार्डन रेस्टोरेंट में रात के लिए मेज़ रिजर्व कराई, सफ़र के लिए सामान पैक किया और कुछ देर आराम करने लेट गया। 9 बजने में चंद मिनट बाकी थे कि वो चेज गार्डन रेस्टोरेंट पहुंच गया। अपनी मेज़ पर बैठ रहा था कि डिमार्टन भी आ गई
اور اس کے چہرے پر ایک نظر ڈالتے ہی جلینڈ کو اندازہ ہو گیا کہ کوئی نہ کوئی بات ضرور ہے۔ اس کی گھبرائی ہوئی حرکات، چہرے کی اڑی ہوئی رنگت، جبری مسکراہٹ بہت کچھ بتا رہی تھی۔ جلینڈ کو شبہ ہوا کہ وہ نشے کی گولیاں کھا کر آئی ہے۔ وہ کافی مایوس ہوا۔ اب دی مارٹن میں کوئی ایسی بات محسوس ہو رہی تھی جس نے اس کی دلکشی کو بہت کم کر دیا تھا۔ مزید بوریت اس وقت ہوئی جب دی مارٹن نے بتایا کہ اسے بھوک نہیں ہے۔ مجبوراً اسے بہت ہلکی قسم کے کھانے کا آرڈر دینا پڑا۔ کھانا بڑی بے کیفی کے عالم میں کھایا گیا، گفتگو بھی زیادہ نہیں ہوئی۔ دی مارٹن کو اچانک احساس ہوا کہ اس طرح تو وہ جلینڈ سے کچھ بھی معلوم نہیں کر سکے گی۔ اس نے خود کو سنبھالا اور باتیں کرنے کی کوشش کی۔ جلینڈ سے اس کے بارے میں سوالات کیے۔ جلینڈ بے دلی سے جواب دیتا رہا۔ ایک دم سے دی مارٹن نے پوچھا، کل تمہاری مصروفیات کیا ہیں؟ میں کل اس وقت گورمچ میں ہوں گا، جلینڈ نے جواب دیا۔ وہاں ایک چھوٹا سا سودا کرنا ہے۔ کس قسم کا سودا؟ وہ بس ایک عام سا۔ اور تم کل کیا کر رہی ہو؟ مجھے کل سلیٹ کے اسٹوڈیو میں ماڈلنگ کرنا ہے۔ دی مارٹن نے اپنا حوصلہ بحال رکھنے کے لیے نشے کی جو گولیاں عام مقدار سے زیادہ کھائی تھیں، ان کی وجہ سے اس کی طبیعت بگڑتی محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے بہرحال یہ معلوم کر لیا تھا کہ جلینڈ کل گورمچ جا رہا ہے۔ شاید لوبرے کو اسی قسم کی معلومات کی ضرورت ہو۔ کم سے کم اس کے پاس لوبرے کو بتانے کے لیے کچھ تو ہے۔ اچانک وہ اپنی بگڑتی کیفیت سے گھبرا کر کھڑی ہو گئی۔ مجھے افسوس ہے، میری طبیعت ٹھیک نہیں معلوم ہوتی۔ میرا جگر خراب ہے جو کبھی کبھی بہت پریشان کرتا ہے۔ میں گھر جانا چاہتی ہوں۔ جلینڈ بھی اس کی بگڑتی حالت دیکھ رہا تھا۔ وہ جلدی سے اٹھا، دی مارٹن کو سہارا دیتے ہوئے ریسٹورنٹ سے باہر لایا، اسے ایک ٹیکسی میں بٹھایا۔ میں بھی تمہارے ساتھ چلوں؟ نہیں شکریہ، میں اکیلی جانا چاہتی ہوں۔ دی مارٹن کی برداشت آخری حد پر آ گئی تھی۔ خدا کے لیے مجھے تنہا چھوڑ دو، اس نے ڈرائیور کو چلنے کے لیے کہا اور ٹیکسی آگے بڑھ گئی۔ جلینڈ کو اپنی شام برباد ہونے کا افسوس تھا، مگر وہ کسی بھی مایوسی کو زیادہ دیر خود پر حاوی رکھنے کا قائل نہیں تھا۔ وہ ریسٹورنٹ میں واپس آ گیا، اطمینان سے کھانا کھایا، بل ادا کیا اور ریسٹورنٹ سے باہر آ گیا۔ ابھی صرف 9:50 ہوئے تھے۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ابھی سے گھر لوٹ جائے یا پوکر کلب جا کر تاش کھیلے، مگر اسے صبح جلدی اٹھنا تھا، اور پوکر گیم میں آدمی پھنس جائے تو وقت گزرنے کا احساس نہیں رہتا۔ وہ گھر جانے کے ارادے سے آگے بڑھا ہی تھا کہ اچانک اس کی نظر ایک حسین لڑکی پر پڑی جو مخالف فٹ پاتھ پر اٹھلاتی چلی جا رہی تھی۔ جلینڈ ایک دم خوش ہو گیا۔ جب تک ایسی لڑکیاں گرد و پیش میں موجود ہوں، اس نے اپنے آپ سے کہا، تب تک زندگی سے لطف اندوز ہونے کی امید ختم نہیں ہو سکتی۔ اور دوسرے لمحے وہ سڑک کراس کر کے مخالف فٹ پاتھ کی جانب جا رہا تھا۔ اپنے کمرے میں پہنچتے ہی دی مارٹن کو 2-3 الٹیاں ہوئیں، جس کے بعد اس کی طبیعت نسبتاً بہتر محسوس ہونے لگی۔ اسی وقت لوبرے آ گیا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس نے چونک کر پوچھا۔ تمہیں اس وقت جلینڈ کے ساتھ ہونا چاہیے تھا۔ میں اسے ملی تھی مگر میری طبیعت خراب ہو گئی۔ میں نے کئی گولیاں کھا لی تھیں، مجبوراً گھر آنا پڑا، دی مارٹن نے کمزور آواز میں کہا۔ تو کیا تم کچھ معلوم نہیں کر سکیں؟ لوبرے نے غصے سے پوچھا۔ اس نے بتایا ہے کہ وہ کل گورمچ جا رہا ہے۔ گورمچ؟ جرمنی؟ تمہیں یقین ہے؟ میں یقین سے کیسے کہہ سکتی ہوں؟ جو اس نے کہا ہے بتا دیا۔ اچھی بات ہے، تم یہیں ٹھہرو، مجھے ایک فون کرنا ہے۔ مگر مجھے بھوک لگی ہے۔ الٹیاں ہونے کے بعد دی مارٹن کو کھانے کی خواہش ہونے لگی تھی۔ تب پھر میرے ساتھ آؤ، مجھے بھی کھانا کھانا ہے، لوبرے نے کہا اور مسکرانے لگا۔ میرا خیال ہے شاید تم کوئی مفید ہی بات معلوم کر کے آئی ہو۔ لوبرے اسے ایک ریسٹورنٹ میں لے گیا، اس سے کہا کہ وہ کھانے کا آرڈر دے، وہ فون کر کے ابھی آتا ہے۔ ریسٹورنٹ کے فون بوتھ سے اس نے روسی سفارت خانے فون کیا اور ملک سے بات کی خواہش ظاہر کی۔ اس وقت 10:30 بجے تھے، مگر ملک اپنے آفس میں موجود تھا۔ وہ جلد ہی لائن پر آ گیا۔ لوبرے نے اسے جلینڈ کی گورمچ جانے کے بارے میں بتایا۔ صبح کے وقت صرف ایک فلائٹ 7:50 پر میونخ روانہ ہوتی ہے، ملک نے سوچتے ہوئے کہا۔ اگلی فلائٹ دن کے 2 بجے جاتی ہے۔ جلینڈ پہلی پرواز سے جائے گا، تمہیں اس کے ساتھ جانا ہے۔ معلوم کرنا وہ کہاں ٹھہرے گا۔ ہوشیار رہنا، یہ بہت خطرناک آدمی ہے۔ میں دوسری فلائٹ سے آؤں گا۔ جلینڈ مجھے جانتا ہے، اس لیے میں اس کے ساتھ سفر نہیں کر سکتا۔ میں گورمچ ریلوے اسٹیشن پر تمہارا انتظار کروں گا، سمجھ گئے؟ جی ہاں۔
وہ لڑکی میرے ساتھ جائے گی، ممکن ہے مفید ثابت ہو۔ اس سے کہہ دینا کہ وہ 1:15 بجے مجھے اورلی ایئرپورٹ پر ملے، مگر میں اسے پہچانوں گا کیسے؟ وہ نہیں آئے گی، لوبرے نے کہا۔ اسے آمادہ کرنا بہت مشکل ہے، اسے میرے ساتھ چلنا ہے۔ کیسے؟ یہ تم جانو، ملک نے سخت لہجے میں کہا۔ لوبرے کے لیے بحث کرنا خطرناک تھا۔ اس کے بال سنہری ہیں، لوبرے نے جواب دیا۔ مزید میں اس سے کہہ دوں گا کہ وہ اخبار پیرس میچ کا ایک پرچہ اپنے پاس نمایاں طور پر رکھے گی۔ ٹھیک ہے، اس سے کہنا کہ وہ ہیٹس کمپنی کے دفتر کے سامنے مجھ سے ملے، سمجھ گئے؟ لوبرے ملک سے بات کر کے واپس لوٹا۔ دی مارٹن نے کھانا منگوا لیا تھا اور اب کھا رہی تھی۔ لوبرے نے اسے بتایا کہ اسے میونخ جانے والی دوسری پرواز کے وقت اورلی ایئرپورٹ پر ملک سے ملنا ہے، وہ اس کے ساتھ میونخ جائے گی۔ میں نہیں جاؤں گی، دی مارٹن نے تیزی سے کہا۔ جیسی تمہاری مرضی، لوبرے نے بے پرواہی سے جواب دیا۔ نہیں جاؤ گی تو نتائج کی خود ذمہ دار ہوگی۔ وہ لوگ انکار سننے کے عادی نہیں ہیں۔ تم نے انکار کیا تو جو سلوک کیا جائے گا وہ میں تمہیں بتا چکا ہوں۔ میں پولیس میں رپورٹ کر دوں گی، وہ مجھے بچا لے گی، دی مارٹن بے چارگی سے بولی۔ کیسے؟ 1-2 دن کی بات اور ہے، مگر پولیس مستقل تمہاری حفاظت نہیں کر سکتی، یہ تم بھی سمجھ سکتی ہو۔ اور اس کے بعد یا تو تمہارا چہرہ بھیانک ہو جائے گا یا تمہاری چال۔ میں گھر جا رہی ہوں۔ دی مارٹن نے ٹھنڈی سانس بھری۔ اب مجھ سے مزید نہیں کھایا جائے گا۔ میری شرمین لمبے قد و قامت اور بہت خوبصورت جسم رکھنے والی عورت تھی۔ اس کی عمر 40-42 کے درمیان تھی۔ وہ ایک مدت سے امریکہ کی فرسٹ لیڈی بننے کا خواب دیکھتی آ رہی تھی۔ بہت ذہین، ہوشیار، مول تول کی ذہنیت رکھنے والی، اپنے اور اپنے شوہر کے لیے اقتدار کی حریص، اسے لوگوں کو اپنی باتوں سے مسحور کرنے کا فن آتا تھا۔ شرمین پیرس کے سفر سے واپس آیا تو وہ بڑی بےتابی سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ کیا رہا؟ سب ٹھیک ہو گیا؟ اس نے شرمین کو دیکھتے ہی پوچھا۔ جب میں واپس آ رہا تھا تو میری حفاظت پر متعین FBI کے ایجنٹ مورگن نے مجھے دیکھ لیا، شرمین نے بتایا، لیکن وہ کسی سے کہے گا نہیں۔ میں نے اسے اشارتاً بتا دیا ہے کہ ایسا کرنا اس کے حق میں خطرناک نتائج برآمد کر سکتا ہے۔ ویسے اپنی ملازمت اور اپنی جان سب کو پیاری ہوتی ہے۔ پیرس میں کیا ہوا یہ میں ابھی بتاتا ہوں۔ شرمین نے لباس تبدیل کر کے اسکاچ وسکی کا ایک گلاس بھرا اور میری کے پاس آ بیٹھا۔ کیا وہ تمہیں مل گئی؟ میری نے سوال کیا۔ ابھی نہیں۔ شرمین نے ڈورے سے ملاقات کی تفصیل اور جو کچھ ڈورے نے کرنے کا وعدہ کیا تھا بتایا۔ میری خاموشی سے سنتی رہی۔ تمہارا مطلب ہے کہ صرف ایک سابقہ CIA ایجنٹ اسے تلاش کر رہا ہے؟ اس نے کہا۔ یہ بالکل ناکافی ہے۔ تم نے پولیس سے رابطہ کیوں نہیں کیا؟ تاکہ اس معاملے کو سرکاری حیثیت دے دوں، شرمین بولا۔ ذرا اپنا دماغ استعمال کرو۔ ہمارے لیے اس کے سوا کوئی چارہ نہیں کہ ڈورے کے آدمی کی کامیابی کی دعا کریں۔ اچھا، اس نے تلاش کر لیا تو اس کے بعد؟ میری نے کہا۔ ممکن ہے وہ ایجنٹ اسے سمجھانے میں کامیاب ہو جائے۔ اوہ خدا کے لیے، سمجھانے میں کامیاب ہو جائے؟ اور گلین کو؟ کوئی اس جیسی ضدی اور ہٹ دھرم لڑکی کو کیسے سمجھا سکتا ہے؟ کیا تمہیں یہ اندازہ نہیں ہوا کہ وہ ہمیں برباد کرنا چاہتی ہے؟ میں نے اس لڑکی کو جنم ہی کیوں دیا؟ میری بات سنو، تمہیں الیکشن سے دستبردار ہونا پڑے گا۔ کم سے کم ہماری سوشل لائف تو بچ جائے گی، لیکن وہ گندی فلمیں غلط ہاتھوں میں پڑ گئیں تو ہم لوگوں کا سامنا کیسے کر سکیں گے؟ کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ شرمین اٹھا، فون بک میں ڈورے کے پیرس کے گھر کا نمبر دیکھا اور ڈائل کیا۔ کسے فون کر رہے ہو؟ میری نے سوال کیا۔ ڈورے کو، ممکن ہے اس کے پاس کچھ خبریں ہوں۔ فون کی گھنٹی نے ڈورے کو نیند سے جگا دیا۔ اس نے جلدی سے ریسیور اٹھا لیا۔ کیا تم ہو ڈورے؟ شرمین کی آواز ابھری۔ ہاں، تم خیریت سے واپس پہنچ گئے؟ ہاں، میرے لیے کوئی خبر ہے؟ ہاں، اچھی بھی اور بری بھی۔ ہم کھلی لائن پر بات کر رہے ہیں، مجھے محتاط رہنا ہوگا۔ ڈورے کچھ رکا پھر بولا، تمہیں انکل جو یاد ہیں؟ ہاں، کیوں نہیں؟ شرمین چونک گیا۔ پھر کیا ہوا؟ ان کا بھتیجا بھی دلچسپی لے رہا ہے، ڈورے نے بتایا۔ کین کو اورلی ایئرپورٹ پر پہچان لیا گیا ہے، اور جو کا بھتیجا یہ بھی جانتا ہے کہ کین اور میں ملاقات کر چکے ہیں۔ شرمین کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ میری، جو اسے غور سے دیکھ رہی تھی، بولی، کیا بات ہے؟ شرمین نے ہاتھ اٹھا کر اسے خاموش رہنے کی تاکید کی۔ کیا انہیں فلم کے بارے میں معلوم ہے؟ اس نے ڈورے سے پوچھا۔ شاید نہ معلوم ہو، مگر انہیں تجسس ضرور ہے۔ میں نے اپنے آدمی کو خبردار کر دیا ہے۔ کوئی اور بات؟ میرا آدمی گورنمنٹ جا رہا ہے،
اسے اطلاع ملی ہے کہ جس پارٹی سے تمہیں دلچسپی ہے وہ وہاں ہے، ڈورے نے بتایا، اور ارپن ہوف ہوٹل میں قیام پذیر ہے۔ تمہارے خیال میں وہ آدمی معاملہ سنبھال لے گا؟ اس کے علاوہ کوئی اور یہ کام نہیں کر سکتا۔ یہ صورتحال اطمینان بخش نہیں ہے، مگر میرے پاس اس کے علاوہ چارہ بھی کیا ہے؟ اطمینان رکھو، میں اپنی سی پوری کوشش کروں گا، کوئی بات معلوم ہوئی تو فون کروں گا۔ ڈورے نے ریسیور رکھ دیا۔